जश्न ईद मिलादुन्नबी पर जनाब मौलाना रफ़ी अहमद साहब से 12 रबी अव्वल के बारे में सुने और सवाब दारैन हासिल करें। तो जरूरी है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आज जो ये अहम तारीख जिसको हम लोग 12 रबीउल नूर के नाम से याद करते हैं, कहीं इसको ईद मिलादुन्नबी के नाम से याद किया जाता है और बहुत पहले से इसको 12 वफात भी लोग कहते हैं। तो यहाँ पेश की जाएगी, उसमें मेरा भी नाम उसमें दर्ज होगा। तो मुझे तो कामिल यकीन है और मैं इस पर बिल्कुल भरोसा और यकीन और जो है इस अंदाज से मैं अपनी बात को करता हूँ कि कुछ ना कुछ हो ना हो, लेकिन मैदान महशर में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत जरूर नसीब हासिल होगी। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला इला आखिरिल आया। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, रोसानीन इज़ाम और पर्दा नशीन ख़वातीन इस्लाम, आइए सबसे पहले अक़ीदत व मोहब्बत के साथ हुजूर सरवरे कायनात, फ़ख्रे मौजूदात, खुलासे कायनात, रहमत के आबशार, तमाम नबियों के सरदार नबी अकरम जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की मुक़द्दस बारगाह में दुरूद व सलाम का हदिया पेश कीजिए। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफ़ीअना नबियना व मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूदि वल करम बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सलातु व सलामन अलैका या हबीबल्लाह। मोहतरम हज़रात, अभी मैंने खुतबे मसनूना के बाद कुरान शरीफ की एक आयत करीमा की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है। उसी की रोशनी में चंद मिनट आपसे खिताब करूंगा। एक जुमला भी बोला जाता है या एक घंटे के बाद अपनी पूरी की जाती है तो उसको सोच समझ कर बोलना पड़ता है। इसलिए कि यहाँ स्पीकर लगा हुआ है, यहाँ यूट्यूब चैनल वाले हथवा न्यूज 555 हमारे इमाम हसन भाई जो फाजिल टोला से चल के तशरीफ लाए हैं। क्या समझते हैं आप लोग? ऐसे ये नहीं आते हैं। आप इनका एहसान मानिए कि मैंने इनको फोन कर दिया तो ये यहाँ पर ये बगैर किसी मनफैत के और किसी माली जो है ये हिर्स और लालच की बुनियाद पर सिर्फ इश्क़े मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में शर्शार होकर कितनी दूरी तक यहाँ चले आए। इसका भी तो लिहाज करना चाहिए। ये जाएंगे तो क्या कहेंगे, इसलिए अदब से बैठिए। अगर मर्जी नहीं आपको बैठने की, थोड़ी देर के लिए चले जाइए, टहल के आइए, फिर अगर बैठिए। मुझसे अगर नफरत है, हमारी बात सुनना नहीं चाहते हैं तो उसका बैकआउट करके आप निकल जाइए। कोई रोक रहा है? मैं रोक रहा हूँ। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफ़ीअना नबियना मौलाना मुहम्मदिल मादनिल जूदि वल करम बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सलातु व सलामन अलैका या हबीबल्लाह। सरकारे दो आलम के रुख पे अनवार का आलम क्या होगा? बेगम इब्राही अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सरकारे दो आलम के रुख पे अनवार का आलम क्या होगा? आज जब जुल्फों का वस्फ है कुरान में तो रुखसार का आलम क्या होगा? जब जुल्फों का वस्फ है कुरान में तो रुखसार का आलम क्या होगा? तैबा से हवा चलती है तो बेकल को सुकून मिल जाता है। तैबा से हवा चलती है तो बेकल को सुकून मिल जाता है। जब इस पार का ये आलम है तो उस पार का आलम क्या होगा? जब इस पार का ये आलम है तो उस पार का आलम क्या होगा?
آج جب ان کی گدا بھر دیتے ہیں شاہانے زمانہ کی جھولی، تو غور کیجیے گا، جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہانے زمانہ کی جھولی، تو محتاج کا جب یہ عالم ہے تو مختار کا عالم کیا ہوگا؟ محتاج کا جب یہ عالم ہے تو مختار کا عالم کیا ہوگا؟ حضرات، مولانا سید الرحمان صاحب پہنچ گئے ہیں، یہ حافظ قرآن ہے اور پرانی مسجد کے امام صاحب ہے، یہ رہتے ہیں تو ہم کو تھوڑی سی مدد ملتی ہے، اس لیے میں حافظ قرآن نہیں تو کہیں سے کوئی قرآن کی آیت پڑھنے میں کہیں آدمی بھول چوک ہو جاتی ہے تو یہ مدد فرماتے ہیں۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اس کا ترجمہ یہ ہوا کہ تحقیق کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں پر، علی المؤمنین یعنی تمام مومنوں پر، خاتم النبیین اور امام الانبیاء حضرت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اس خاکدان گیتی پر جب مبعوث کیا تو اس نے احسان کا لفظ استعمال کیا۔ جب ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے تو ہم دائرے اسلام کے اندر ہیں، اسلام کے اندر ہم داخل ہو چکے۔ جب ہم دائرے اسلام کے اندر داخل ہو گئے تو اسلام کے جتنے بھی احکامات ہیں، اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی ارشادات جو ہے اس کے فرامین ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث نبویہ کے اندر جتنی باتیں ہیں اس پر جو ہے ایک مرد مومن ہونے کے لحاظ سے ہم سب پر واجب اور ضروری ہے۔ جو یہ اہم تاریخ جس کو ہم لوگ 12 ربیع النور کے نام سے یاد کرتے ہیں، کہیں اس کو عید میلاد النبی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، اور بہت پہلے سے اس کو 12 وفات بھی لوگ کرتے ہیں۔ تو آج کی تاریخ میں ہم میلاد مصطفیٰ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اور علامہ علی اصغر صاحب رحمانی جو میرے پیر بھائی بھی ہیں، ان کی بھی آپ نے تقریر کو سماعت کیا تو انہوں نے میلاد مصطفیٰ اور فضائل اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی کے اس موضوع پر سمیٹتے ہوئے اپنی تقریر کو جو اس کو موضوع سخن بنایا۔ اور ممتاز بسمل خان جو آئے تھے انہوں نے اپنی شاعری کے مشہور کن آواز سے آپ کو محظوظ کیا، اور ہمارے بھی ایک بہت ہی ایک معزز اور موقر شخصیت یہاں پر اسٹیج پر جلوگر ہیں، وہ دن حضرت مولانا ناظم صاحب جو جلال پور سے چل کے تشریف لائے ہیں، تو یہ ایک نیا چہرہ ہے، یہ ایک نیا چہرہ ہے ہمارے سامنے۔ تو میں تو آپ کا قیمتی زیادہ وقت لینا ہی نہیں چاہتا ہوں، بس اس غرض سے آ گیا کہ جہاں پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ذاکرین کی فہرست میں جہاں پیش کی جائے گی اس میں میرا بھی نام اس میں درج ہوگا، تو مجھے تو کامل یقین ہے اور میں اس پر بالکل بھروسہ اور یقین اور جو ہے اس انداز سے میں اپنی بات کو کرتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ ہو نہ ہو لیکن میدان محشر میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ضرور نصیب حاصل ہوگی۔ منزل لگی یشفع انہ الا باذنہ، یہ سورہ آیت الکرسی کے اندر ہے کہ منزل لگی یشفع انہ، کون ہے اس دن جو شفاعت اس کے نزدیک اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک شفاعت کا جو مختار ہوگا اس کو جو ہے اس کو حکم ہوگا اللہ میں عز نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے علم سے اس کو آپ بالکل اس کو انکار نہ لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو اجازت دے گا تو وہ شخص جو ہوگا وہ مقرب جو بندہ ہوگا وہ جو ہستی ہوگی وہ ہستی شفاعت کرے گی۔ تو ہم یہ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ جب صدقہ رسول میں یہ زمین بنی ہے، صدقہ رسول میں آسمان بنا ہے، صدقہ رسول میں آفتاب و مہتاب بنے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو سب سے پہلے میدان محشر میں شفاعت کے لیے وہاں پر اجازت دی جائے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مجھے بالکل جو ہے یہ امید کامل ہے، اور ہر مومن کو اس پر بھروسہ اور یقین کرنا چاہیے۔ میرے دوست